बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हलचल न्यूज। मैं आपका अपना होस्ट हशाम बेग। आज आपके लिए हमेशा की तरह फिर एक इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं। आज इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम आपसे एक क्वेश्चन पूछते हैं कि अगर हम आपको कहें कि पूरी दुनिया के अंदर सबसे जदीद तरीन और सबसे बेहतरीन शहर के बारे में हमें बताएं, तो शायद कुछ लोगों का जवाब होगा न्यूयॉर्क सिटी, या कुछ लोगों का जवाब होगा बीजिंग, या कुछ लोग अगर पाकिस्तान के हवाले से अगर देखा जाए तो कुछ लोग कहेंगे लाहौर, कराची। इस तरह हर इंसान का अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू होगा। लेकिन आज हम आपको एक ऐसे शहर के बारे में बताने जा रहे हैं जो शहर न्यूयॉर्क से रकबे के अंदर 33 गुना बड़ा होगा, लाहौर शहर से 15 गुना बड़ा। इतना बड़े रकबे के ऊपर फैला हुआ यह शहर, और इसकी आबादी कितनी होगी? टोटल आबादी 10 मिलियन। और इससे भी आगे मजे की बात, सिर्फ 10 मिलियन आबादी के लिए 10 मिलियन से भी ज्यादा रोबोट्स होंगे, यानी कि टोटल आबादी से ज्यादा यहाँ पर रोबोट्स की तादाद होगी। इतना जदीद तरीन शहर बनाने जा रहे हैं। और ये शहर हम आपको बता दें, इस शहर का नाम है नियोम सिटी, और ये शहर बनने जा रहा है सऊदीया के अंदर, सऊदी अरेबिया के अंदर ये शहर बनने जा रहा है। इस शहर की बहुत सी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, बहुत अमेजिंग, और इतनी के कह लें कि या अगर साइंस के हवाले से हम कहें तो बहुत अमेजिंग, और अगर हम अपने पॉइंट ऑफ व्यू से कहें तो हम इसे कहेंगे कि दजाली फितने यहाँ पर इस शहर में इतने को होंगे कि उनसे बचना नामुमकिन सा नजर आ रहा है। जिस तरह के इस शहर के अंदर कोई सऊदी अरब का कानून लागू नहीं होगा। इस शहर के तमाम फ्री कानून, कोई कानून नहीं शहर के अंदर। जना, शराब, जुआ यहाँ पर आम होगा। यानी कि कह लें कि यूरोप के लिए, यूरोपियन कंट्रीज के लिए ये जन्नत बनाने जा रहे हैं, यूरोपियों के लिए, गैर मुसलमानों के लिए। और ये हो रहा है तमाम सऊदी अरब के अंदर रह के। ये एक सिटी बनने जा रहा है, आप साथ मैप में दिखाते हैं आपको। ये सिटी जितना करीब तर किया जा सकता था इसराइल के, उतना किया गया। और इसको इसराइल के इतने करीब तर करने की बेसिक वजह यह थी कि तमाम इसके अंदर इंटरफेरेंस होगी इसराइल की। क्यों? क्योंकि सऊदीया के पास पैसा तो है। इस शहर को बनाने के ऊपर 500 अरब डॉलर की लागत आएगी। 500 अरब डॉलर की लागत, इतनी बड़ी अमाउंट इस शहर के ऊपर लगेगी। पाकिस्तान को सऊदीया से सिर्फ 2 अरब डॉलर की इमदाद मिली थी, और वो भी हमने बहुत मुश्किल करके चुकाई है। शायद उसमें से अभी भी कुछ चुकानी बाकी है, यानी कि 1 अरब डॉलर अभी भी बाकी है। लेकिन एक शहर सिर्फ 500 अरब डॉलर का बना दिया सऊदीया ने। तो अब सऊदीया को हम नहीं कहेंगे कि बिन सुलेमान, यानी कि जो नया वली अहद है, उन्होंने ये बनाने जा रहे हैं इसराइल के साथ मिलकर। इसी शहर को लेकर एक मीटिंग भी हुई है सऊदी वली अहद की और नेतन्याहू की। नेतन्याहू इसराइल का वजीर आजम, वो यहाँ पर आया था सऊदी अरब के अंदर, इस शहर के अंदर, नियाम सिटी के अंदर, कि तमाम सूरत हाल का जायजा लिया जाए, इंफ्रास्ट्रक्चर का जायजा लिया जाए, और वो उसको ब्रीफिंग दी गई। उसके बाद वो इसराइल वापस चला गया। इसलिए इसराइल के इतना करीब तर बनाया गया ताकि जब चाहे वो आए, जब चाहे जाए, किसी को कोई पता नहीं चलेगा। कहने को ये बनाने जा रहे हैं कि इकोनॉमिक हब, साइंटिफिक हब, यानी कि पूरे दुनिया के अजीम तरीन साइंसदान यहाँ पे बुलाए जाएंगे, बेहतरीन टीचर्स यहाँ पर आएंगे, बेहतरीन टेक्नोलॉजिस्ट यहाँ पर आएंगे, और इस शहर का इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतरीन बनाया जाएगा। इतना बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाएगा कि अगर आपको जाना है घर से कहीं ऑफिस में जाना है, तो आप कहेंगे कि टैक्सी बुलाओ। लेकिन टैक्सी आएगी जरूर, लेकिन जमीन पर नहीं आएगी। टैक्सी आएगी हवाई टैक्सी, यानी कि फ्लाइंग टैक्सीज इस शहर में लॉन्च होने जा रही हैं। फ्लाइंग टैक्सीज पे लोग सफर करेंगे। आपने अगर कोई पिज्जा बुलाना है तो पिज्जा बॉय आता था, पर पिज्जा बॉय नहीं आएगा। ड्रोन्स के थ्रू आपके घर में पिज्जा पहुंचाया जाएगा। यानी कि इतनी ज्यादा सर्विसेज को अपग्रेड कर दिया गया यहाँ पर। अगर किसी ने घर में कोई नौकर मेड रखना, तो मेड भी रोबोट मेड्स। इतनी ज्यादा टेक्नोलॉजी यहाँ पर यूज होगी। और ये सब क्यों पेश आया? यानी कि इतने ज्यादा फितने एक ही शहर के अंदर, और इस शहर के अंदर पूरी दुनिया की, लेट्स सपोज अगर आज पूरी दुनिया का दिल कर पड़े एक ही वक्त के अंदर इस शहर में जाने का, डिफरेंट कंट्रीज से डिफरेंट स्ट्रक्चर, मतलब कि कुछ कंट्रीज दूर है, कुछ नजदीक है, लेकिन तमाम कंट्रीज के लोग अगर चाहें कि टाइम पे इसी शहर के अंदर आए, तो तमाम को 8 घंटे लगेंगे। यानी कि मैक्सिमम मुसाफत 8 घंटे की है
اس شہر تک پہنچنے کے لیے، ٹھیک ہے، 70% دنیا کی آبادی کے لیے. اور اس شہر کو تین بڑے بر اعظموں کے ساتھ جوڑا گیا، یعنی کہ افریقہ، ایشیا اور یورپ. یعنی کہ یہ تینوں ایزیلی یہاں پر آ سکتے ہیں. اور یہ تینوں آپ دیکھیں کہ ایشیا کا کیا حال ہو چکا ہے پہلے ہی آپ کو پتا ہے کہ یہ بھی یورپ کے اندر ہی تمام اس طرح کا سارا کلچر ان کا ہی اڈاپٹ کر چکے ہیں. اور یورپ تو ہے ہی یورپ ماشاءاللہ. اور افریقہ بھی، وہ بھی تمام نون اسلامی کنٹریز اس کے اندر آتی ہیں موسٹلی، زیادہ تر. تو آپ کو بتائیں کہ اس شہر کو بہت زیادہ دجالی فتنوں کا شہر اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ شہر گریٹر اسرائیل کا حصہ ہے. اب ہم آپ کو میپ میں یہ ساتھ دکھاتے ہیں. جس طرح کہ آپ نے اس میپ کے اندر دیکھا کہ اس سٹی کو کتنا زیادہ قریب تر رکھا گیا ہے اسرائیل کے، اور سیکنڈلی اس سٹی کو گریٹر اسرائیل کا سینٹر بنایا گیا ہے. یعنی کہ تمام تر فتنوں کا مجموعہ لا کے شہر کے اندر ڈال دیا گیا. اس شہر کی آگے آپ کو مزید کریکٹرسٹکس کے بارے میں اگر بتائیں تو اس شہر کے اندر وہ تمام فتنے انکلوڈ، جس طرح نبی پاک نے کہا تھا کہ اس کے پاس اتنی طاقت ہوگی کہ اگر وہ چاہے گا کہ دن کو رات بنائے تو وہ رات بنا سکتا ہے، اگر وہ چاہے کہ سورج کو مغرب سے طلوع کرنا چاہے تو وہ کر سکتا ہے. یعنی کہ اسی طرح کے کچھ اس کے اندر فیچرز رکھے گئے ہیں. نقلی چاند بنایا گیا ہے، یعنی کہ سال کے 365 دن ہر رات کو یہاں پر چاند ہوگا، پورا چاند ہوگا. یہاں پہ مون بیچ بنایا گیا یہاں پہ. سیکنڈلی اس شہر کے اندر اس طرح کے بہت سے فتنے، اور ساتھ اس شہر کو بہت سے شہروں سے، بہت سے مختلف ملکوں سے جوڑا گیا ہے، بائی ایئر بھی، بائی مطلب کہ سمندر کے راستے کے ساتھ بھی، اور پلوں سے یعنی کہ بریجز کی صورت سے ان کو ساتھ جوڑا گیا ہے. اور اسی کے ساتھ اس شہر کے اندر اور بہت سی چیزیں ہیں جو ابھی تک نمایاں نہیں ہو سکی. تو اس شہر کو بنانے کے اندر پیسہ تو لگے گا سارا اربوں کا، لیکن یعنی کہ وہ جو 500 ارب ڈالر ہم نے آپ کو بتایا وہ تو لگے گا سارا اربوں کا، لیکن دماغ ہوگا اس کے پیچھے یہودیوں کا، اسرائیل کا دماغ ہوگا اس کے پیچھے. کیونکہ یہ جتنا بڑا انفراسٹرکچر ہے اس کو سعودی ہینڈل کرنے کے قابل نہیں ہے، کیونکہ ان کے پاس اتنی زیادہ ٹیکنالوجی کا فقدان نہیں ہے جتنا زیادہ ٹیکنالوجی کو یہودی سمجھتے ہیں. تو اس وجہ سے اس سب کو مینج کرے گا اسرائیل. اسی لیے نیتن یاہو آئے تھے اور تمام انفراسٹرکچر کا جائزہ لے کر گئے ہیں واپس. تو ہم آپ کو بتائیں کہ یہ تو ہو گیا اس تمام شہر کے بارے میں. اب میں آپ سب کو ایک میسج دینا چاہوں گا کہ امت مسلمہ پر آنے والے وقتوں کے اندر اگر اسی طرح کی پیش رفت جاری رہی اور اسی طرح اگر یہودیوں کا انٹرفیرنس امت مسلمہ کے اندر بڑھتا گیا تو ان قریب ہے کہ یہ امت رسوائی کی طرف گامزن ہو جائے. آپ کے سامنے اس وقت پوری دنیا کے اندر کیا حالات ہیں امت مسلمہ کے. تو آپ سب سے ہم درخواست بھی کرتے ہیں اور آپ سب کو ہم یہ میسج پہنچانا چاہتے ہیں بیسیکلی کہ ہم سب اپنا قبلہ درست رکھیں تاکہ ہم اس طرح کے دجالی فتنوں سے لڑ سکیں اور اپنے آپ اپنا قبلہ درست رکھیں.